नासिर अब्बासी हाजिर हूँ जी। आज मैं आपकी एक ऐसी जानब तवज्जो मबसूल कराने लगा हूँ। कोरोना वायरस के हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस वक्त कह रही है कि कोरोना वायरस बहुत तेज़ी से फैल रहा है, जबकि यहाँ पे हैदराबाद के अंदर मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट्स थे उन्होंने यहाँ पे टैंकियाँ रखी थी और वो टैंकियाँ मुख्तलिफ चौकों में पड़ी थी। अभी मैं एक चौक में खड़ा हूँ, यहाँ पे ये बच्चों की हॉस्पिटल है, इसके पास यहाँ इसी जगह पे एग्जैक्ट टैंकी रखी थी, वो चाहे वासा ने रखी थी या वो CBA ने कंट्रोलर बोर्ड ने रखी थी या वो TMA ने रखी थी, वो टैंकियाँ यहाँ से उठा दी गई हैं। अब वो जो टैंकियाँ थी वो इसलिए थी, एक सिंबल थी लोगों के लिए कि लोग वहाँ पे हाथ धोएं। अब टैंकियाँ जब हटा दी गई हैं, जब वहाँ पे उनके SOPs को खुद हटा दिया गया है, आप खुद सोचिए कि जब SOPs को गवर्नमेंटल लेवल पे हटा दिया जाए तो लोग उसकी एहतियात कैसे करेंगे। मेरे साथ यहाँ पे मौजूद है, हमारे यहाँ पे इनका ये पकौड़ों का केबल है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये कब हटाई गई है जी टंकी? 3-4 अच्छा, ये जिस जगह हटाई थी दिन के टाइम पे हटाई थी? दिन की सुबह के टाइम। इसी तरह से अभी बाकी चौकों के अंदर भी जाते हैं, तमाम चौकों से टंकियाँ हटा दी गई हैं एबटाबाद में। अभी जो मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स हैं उनसे सवाल ये है कि वो टंकियाँ कहाँ गई हैं और उनको क्यों उठाया गया है। जब कोरोना वायरस नहीं ख़त्म हुआ तो इसकी ये जो फिज़ा थी इसको चेंज किया है आपने खुद। आज अगर आप लोगों को SOPs पे अमल दरामद उनसे करवाना चाहते हैं तो वो टंकियाँ दोबारा ला के यहाँ पे रखें और इसकी इंक्वायरी कीजिए कि वो टंकियाँ किधर हैं और क्यों उठाई गई हैं यहाँ से। कैसे जी आप ठीक है? हाथ नहीं मिलाते हम, ये कोरोना वायरस के SOPs पे हम अमल कर रहे हैं, हाथ हम नहीं मिला रहे। आप बताइएगा जी, यहाँ पे भाई टंकी रखी गई है और वो टंकियाँ उठा के ले गए हैं, क्या SOPs पे अमल दरामद कराना अभी आसान है? जी बिल्कुल, SOPs पे अमल दरामद करना तो बहुत आसान है। ये तो आवाम को इससे इल्तिजा की जाती है कि SOPs पे खास तौर पर तवज्जो दें ताकि आइंदा आने वाले वक्त में वो खुद को सेव रख सके, अपने बच्चों को सेव रखें, अपने बिजनेस को सेव रख सकें। नहीं, जो ये टंकियाँ उठा के ले गए हैं उस हवाले से क्या कहेंगे आप? वो तो बेहतर हुआ, चलें डिपार्टमेंट का काम तो रखी है, फिर वापस लेके चलेंगे क्योंकि उसमें भी कोई ज़रा अमल दरामद नहीं हो रहा था, तो अभी बर वक्त वो ज़रूरत है, अभी उनको रखनी चाहिए, बिल्कुल रखनी चाहिए। अभी उनको इस हवाले से देखिए, अभी इनसे बात हुई है, इन्होंने बताया कि जी टंकी यहाँ पे रखनी चाहिए। जी नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हूँ मैं एबटाबाद में खालिद दवाखाने पे और यहाँ पे मेरे साथ ये मौजूद है खालिद दवाखाना पे जो लोग ये कर रहे हैं, इनसे पूछेंगे सर कोरोना वायरस की वबा जो है वो तेज़ी से दोबारा फैल रही है, लेकिन गवर्नमेंटल लेवल पे जो टंकियाँ बाहर रखी गई थी मुख्तलिफ चौकों के अंदर, वो कम से कम एक सिंबल ज़रूर थी, लोगों को एक डर था, एक खौफ था। जब आपने वो टंकियाँ उठा दी हैं, वो लोगों के अंदर से वो डर खौफ निकल गया है, अब वो दोबारा से वबा फैल गई है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? सर अस्सलाम वालेकुम। जिसका मसला ये है कि जी पहले जैसा जो था कोरोना वायरस के बारे में बताया जा रहा था और उसके बारे में सारी जगह पे टैंकियाँ रखी गई थी प्रॉपर तरीके से, वासे कंपनी ने बड़ा अच्छा काम किया था, लोगों को हर जगह पे सर्वाइव करने से बेहतर था कि हाथ धोने की जगह मिली हुई थी लोग। मगर उसकी जैसे ही खत्म होने के बाद, लॉकडाउन खत्म होने के बाद, तो ये सारी चीजें खत्म होने के बाद वहाँ पे लोगों ने मतलब के नस्वार फेंकना शुरू कर दी। हम लोग भी तो आवाम गंदी है ना, तो उसकी वजह से मेरे ख्याल में कि उन्होंने अपनी ये फैसला वापस देने के लिए टैंकीज जो हैं पानी की, वाटर जो कैन लगाए हुए थे, जो टूटियां लगाई हुई थी, वाटर सप्लाइंग का सिस्टम जो शुरू किया हुआ था, वो मेरे ख्याल में उन्होंने वापस ले लिया होगा। तो अब तो देखें, जहाँ पे पहले ये था कि थाना सिटी के बाहर एक आपको वाटर स्टैंड मिलता था, हैंड वॉश करने की सारी चीजें मिलती थी, उसके बाद हर चौक में मतलब कि हर 1 किलोमीटर के बाद या आधा किलोमीटर के बाद वो सारी चीजें थी। अब वो लिहाजा इन्होंने वापस उठा ली गई हैं। मस्जिदों के इन्होंने वो लगवाए थे, गेट लगवाए थे, शॉवर गेट लगवाए थे। अब देखेंगे मस्जिदों के ऊपर भी इन्होंने इतना ज्यादा खर्चा करवाया था, अब वो भी बंद करवा दिए गए हैं और ये सारी चीजें भी बंद करवा दी गई हैं। तो लिहाजा गवर्नमेंट ने अपना भी बहुत ज्यादा खर्चा किया हुआ है, तो वो चीजें अब यहाँ से गायब हो गई हैं और SSP के मुताबिक हम लोग कोई नहीं चलता। अब देखें, मैं खुद भी हूँ, मास्क नहीं पहना हुआ, सैनिटाइजर नहीं यूज कर रहा, मार्केट में इसी तरह लोग चल रहे हैं, वबा फैल रही है, तो इस पे हमारी भी गलती है, ना कि किसी गवर्नमेंट की गलती है। हम आवाम यकजा ना एक जगह पे खड़े होके अच्छे तरीके से इसको फॉलो किया जाए तो मेरे ख्याल में ये ज्यादा फैलेगा नहीं। अब जैसे रोज बरोज पता लगता है कि कॉम्प्लेक्स में इतने पेशेंट हो गए, इतने पेशेंट हो गए, तो ये गवर्नमेंट की गलती नहीं, या हम आवाम की अपनी गलती है कि ना मास्क पहनते हैं, ना 6 फुट फासले पे हम लोग खड़े होते हैं, बात करते हैं तो नजदीक होके खड़े हो जाते हैं, शादी में जाना, ये करना वो करना, ये हमारे अंदर एबिलिटी होनी चाहिए कि हम इसको कंट्रोल करें, जिसकी वजह से हम नहीं कंट्रोल कर रहे तो ये हमारे लिए ही नुकसानदेह। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एबटाबाद में लाहौरी होटल में और लाहौरी होटल में मेरे साथ मौजूद है रमज़ान भाई। रमज़ान भाई हमारे जो होटल एसोसिएशन है एबटाबाद की, उसके सदर भी हैं, इनसे इस हवाले से बात करेंगे। रमज़ान भाई बताइएगा कि कोरोना वायरस की एक बड़ी सख्त लहर पहले
پاکستان کے اندر آئی تھی، اس کے بعد وہ لہر جو ہے وہ ختم ہوئی، لیکن اس کے بعد ابھی ایک اور لہر آئی ہے اور اس لہر میں پہلے سے زیادہ نقصانات ہو رہے ہیں چونکہ لوگوں نے SOPs کے اوپر عمل درآمد کرنا چھوڑ دیا ہے اور جو متعلقہ ادارے تھے، چاہے وہ باسا تھا یا NGOs کی یا مختلف ادارے تھے، انہوں نے یہاں پہ جو مختلف چوکوں کے اندر ٹینکیاں رکھی گئی تھی وہ ٹینکیاں بھی یہاں سے اٹھا دی ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میرا نام محمد رمضان ہے، پریزیڈنٹ پیٹرول انڈسٹریل ایسوسیشن کی طرف سے مہربانی کرتا ہوں. بھائی کورونا کی جو ہے عالمی وبا ہے، اس کے پیش نظر تمام جتنے بھی ممالک اس میں متاثر ہیں، سب سے جو ہمارا جو پاکستان ہے، اس میں ہم نے ہمارے انتظامیہ، ہماری حکومت اور ہماری جو گورنمنٹ کی عوام تھی، سب کے کوپریٹ کی وجہ سے اس کے عمل درآمد کرنے سے SOPs پر عمل کیا ہے. SOPs پر عمل کرنے کی وجہ سے جگہ جگہ جو چوکوں میں ٹینکیاں تھیں، واسطہ سے تماس ہے وہ دوبارہ اسی جگہ پہ ہر چوک میں ہر جگہ پہ ٹینکی، پانی کی ٹینکی اور صابن رکھیں، جس سے جو بھی عوام ہے اس طرح 20 سیکنڈ تک اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھوئیں اور بقایا ماسک کا استعمال کریں. جو سردی کی وجہ سے گھروں سے باہر بہت کم مطابق میں چکر لگائیں، بازاروں میں ضرورت کے مطابق بہت ہی کم چکر لگائیں. تمام دکاندار جو ہے اس میں گزارش ہے کہ حکومت کرے کی طرح انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں، SOPs پر عمل کریں. انشاءاللہ اس سے یہ جو ہے عالمی وبا ہے، اس سے ڈرنا نہیں ہے، اس کے ساتھ لڑنا ہے اور اس کے مطابق SOPs کے مطابق جو بھی SOPs انشاءاللہ انتظامیہ SOPs پر کہے گی ہم اس پر عمل درآمد کریں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ ناظرین. انتظامیہ سے یہ بھی تماس ہے کہ جگہ جگہ چوکوں پر یہ مکمل لاک ڈاؤن نہ کریں، جگہ جگہ چوکوں پہ جہاں پہ پانی کی ٹینکیاں پہلنے کی طرح ان ٹینکیوں کو لگائیں اور صابن اس پر رکھیں. اور انتظامیہ اور تاجروں سے بھی یہ تعاون ہے، تاجر بھی ان کے ساتھ تعاون کے ہر قسم کا جو بھی ہم بھی انشاءاللہ میرے ریسٹورینٹ انسٹیٹیوشن جو بھی ہے سارے انشاءاللہ انتظامیہ کے ساتھ ہر قسم کا تعاون رکھے گی. اور ریسٹورینٹس میں سینیٹائزر کا استعمال مکمل جو ہے کسٹمر جو بھی ہے اس کو بھی استعمال کی جاتی ہے، ماسک کا استعمال کریں، جتنی زیادہ سختی سے بچنے کی تدابیر جو بھی ہے وہ ساری ان پر عمل پیرا کریں. کرونا وائرس کے حوالے سے اس وقت موجود ہے جی مین بازار میں اور یہاں پہ ان سے بات کریں گے. سر کرونا وائرس ایک دفعہ دوبارہ سے جو ہے سر اٹھا رہا ہے، آپ اس حوالے سے بتائیے گا کہ شہر کے اندر SOPs کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے، ٹینکیاں یہاں سے اٹھا دی گئی ہیں تو یہ SOPs پہ عمل درآمد تو نہیں ہو رہا. بھائی صاحب کرونا وائرس دوبارہ سے سر اٹھا رہا ہے، لیکن لوگوں نے یہاں پہ ایبٹ آباد میں نہیں، مطلب اسپیسیفکلی ہم ایبٹ آباد میں دیکھ رہے ہیں کہ SOPs کے اوپر عمل درآمد چھوڑ دیا ہے، ہاتھ ملائے جا رہی ہیں، ٹینکیاں اٹھا دی گئی ہیں، سینیٹائزرز نہیں ہیں کہیں بھی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ مسئلہ یہ ہے کہ بیماری تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، احتیاط ہمارے ہاتھ میں ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی احتیاط ہاتھ ملانا تو فرض نہیں ہے اور دوسرے علیگ سے علیگ ضرور کر لی جائے. اور اس میں سب سے بہتر طریقہ یہی ہے کہ آدمی احتیاط کرے، اور اگر احتیاط نہیں کرے گا تو پھر پریشانی والا مسئلہ ہے کیونکہ ہمارے یہاں آج تک اس کی کوئی ویکسین تیار نہیں کر سکا اور اس کے بعد بھی اپنے وطن میں کوئی تیار کر سکے گا بھی نہیں. غیروں کی طرف بھی دیکھنا ہی ہے، وہی سب جو کچھ کرتے ہیں. بہرحال احتیاط بہتر ہے. احتیاط بہتر ہے. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ دلدار عباسی صاحب، مولانا دلدار عباسی صاحب، اور یہ بتا رہے تھے کہ احتیاط جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ہاتھ ملانا جو ہے وہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ جس سے ہاتھ نہ ملانے سے ان کو گناہ ہو رہا ہو، بلکہ ہاتھ نہ ملایا جائے اگر اس سے کوئی وبا پھیلنے کا خطرہ ہے. لیکن SOPs کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے کیونکہ ابھی جو ویکسینز آ رہی ہیں اگر امریکہ سے آتی ہیں یا UK سے آتی ہیں تو وہ اتنی ایکسپینسو ہوں گی کہ ہمارے لوگوں کے بس میں نہیں ہوگی اور لوگوں میں یہ جو ہے یہ وبا تیزی سے پھیلے گی. موجود ہے مین بازار میں اور یہاں پہ میرے ساتھ ایبٹ آباد کے ایک بہت پرانے تاجر ہیں، ہمارے سینئر ٹریڈرز میں ان کا شمار ہوتا ہے. ان سے بات کرتے ہیں. سر یہ جو ٹینکیاں رکھی گئی تھی پہلے SOPs کے تحت، ابھی وہ پورے ایبٹ آباد سے پوری سٹی سے اٹھا دی گئی ہیں، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ السلام علیکم. اس بارے میں آپ کو یہ بتائیں گے کہ ہمیں نہیں پتہ یہ NGO نے لگائی ہیں، کسی تنظیم نے لگائی ہیں. واسا نے لگائی ہیں. واسا کا تو نہیں پتہ لیکن یہ کسی تنظیم نے لگائی ہیں. اگر واسا نے لگائی ہیں تو اس کا کوئی حساب ہوگا یا کوئی ان کے نمائندے ہوں گے جو اٹھا کے لے گئے، لیکن یہ شہر میں ٹینکی کوئی نہیں ہے. تو واسا سے پوچھا جائے کہ وہ ٹینکیاں کہاں گئی ہیں. ابھی موجودہ حالات جو ہے کرونا تیزی سے پھیل رہا ہے، آپ کے خیال کے اندر ٹینکیاں جو ہیں ان کو واپس لا کے یہاں پہ نہیں رکھنا چاہیے؟ رکھنا چاہیے جی، لازمی رکھنا چاہیے، لیکن ان کی کیئر نہیں ہوتی، ان کی صفائی نہیں ہے، ان کا کوئی بندوبست نہیں ہے، لیکن کھانا پوری ہے.
सर खाना पूरी। खाना पूरी, और उन्होंने की और ख़त्म हो गई है बात। सर आप क्या सर कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है, लोग SOPs के ऊपर अमल दरामद नहीं कर रहे, बड़े आसार हो गए हमारे लोग, इस हवाले से क्या करें? और जिस तरह आप बीमार हैं या हमारे डॉक्टर बीमार हैं वो अमल कर रहे हैं। एहतियात करिए जी। SOPs के ऊपर अमल दरामद आप कहाँ तक देख रहे हैं, कहाँ तक हो रहा है? अब ये 50% अगर हमारा 50% कोरोना वायरस पहले तो फिर तो बहुत खतरा है। बहुत ज़्यादा लोगों को चाहिए इसलिए अमल करें, मास्क हम इस वक्त मौजूद हैं एबटाबाद मैन बाज़ार में। मेरे साथ मौजूद है इजी रोड की शॉप पे। सर ये आपने मास्क पहना हुआ है, लेकिन एबटाबाद के अंदर 90% लोगों को मास्क नहीं पहने हुए हैं। आप देखते हैं और इस वक्त कोरोना वायरस जो है उसको बात तमाम लोग जो है ना उनको चाहिए कि वो मास्क पहने, क्योंकि ये वबा वाकई जो है ना काफ़ी हद तक फैली हुई है। तो कोशिश ये करें कि अपने आप को भी बचाएं और दूसरे लोगों को भी बचाएं। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, बहुत लेकिन आप SOPs के ऊपर अमल दरामद करते हैं और आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान में अमल दरामद होना चाहिए। बहुत शुक्रिया। ये जो सामने प्रोडक्ट लगी हुई हैं ये एबटाबाद में वाजिद दवाखाना बड़ा मशहूर है जी, और इनके पास ये खजूरें और ये जो खुश्क मेवाजात हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको मुयसर होते हैं। इस वक्त इनसे बात करेंगे। यहाँ पे सिद्धार्थ साहब हमारे साथ मौजूद है। सर कोरोना वायरस फैला और इसके हवाले से SOPs के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा, आप क्या कहेंगे? मैं यही कहता हूँ कि बस हर कोई अपना मास्क इस्तेमाल करना चाहिए, हाथ ना मिलाएं तो कोई इशू नहीं है। सैनिटाइजर भी इस्तेमाल करें, वो दोनों इस्तेमाल करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जी। सर ये कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा फैल रहा है जी, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैल रहा है और मुख्तलिफ मुल्कों में जैसे अगर लॉकडाउन भी है। इस हवाले से आप क्या मैसेज देंगे? एहतियात करनी बहुत अच्छी है। एहतियात ही हर जगह पे हम जहाँ भी जा रहे हैं वहाँ पे ये बताया जा रहा है कि एहतियात ही इसका वाहिद इलाज है। आप इस हवाले से क्या मैसेज देंगे सर? सर सफाई निफ्स ईमान है और एहतियात बहुत ज़रूरी है। एहतियात इसकी बहुत ज़रूरी है। जनाब इस वक्त मेरे साथ मौजूद है यहाँ पे सज्जाद साहब। सज्जाद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से। ये बताइएगा कि कोरोना वायरस के हवाले से SOPs के ऊपर हमारे एबटाबाद सिटी में हम देख रहे हैं कि अमल दरामद न होने के बराबर है। स्पेसिफिकली जो हमारे कस्टमर्स आ रहे हैं वो इस पे अमल दरामद नहीं कर रहे, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? और दूसरी बात ये कि गवर्नमेंटल लेवल पे उन्होंने जो टंकियाँ यहाँ पे रखी थी वो भी उठा दी हैं और वो जो एक एनवायरनमेंट क्रिएट हुई थी, हाइप क्रिएट हुई थी, उसको भी बड़ा नुकसान हुआ है। इस हवाले से आपका क्या मैसेज? देखिए पाकिस्तान में जो काम होता है बस शुरू में ही होता है, एंड फिर बहुत ख़राब होता है। लेकिन ये है कि SOPs को फॉलो करें और मास्क यूज़ करें, सैनिटाइजर्स यूज़ करें। ये काम आवाम को यूज़ करना चाहिए, ज़रूरी करना चाहिए। और मैं तो बल्कि कहता हूँ कि चलते बंदे का भी फाइन होना चाहिए ताकि वो इसको फॉलो करें, इस चीज़ फॉलो करें। बहुत आगे सर्दियाँ हैं तो ये फैलने के ज़्यादा बहुत ज़्यादा। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन ये बता रहे थे, हम वाजिद खाने पे मौजूद थे और सजाद साहब हमारे जो बोल भाई हैं ये बता रहे थे कि अगर आपने SOPs को फॉलो नहीं किया आगे आने वाला मौसम मजीद सर्द है और पाकिस्तान में ये जो कोरोना की लहर है ये ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। इसलिए SOPs के ऊपर अमल करना बहुत ज़रूरी है, एहतियात करनी बहुत ज़रूरी है। और जो हमारे मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स हैं उनका भी काम है कि वो सारी फैसिलिटीज़, वो जो उन्होंने शावर्स लगाए थे, वो जो उन्होंने टंकियाँ रखी थी, वो दोबारा से रखें ताकि लोगों पर वो आई दोबारा से। जी नाज़रीन इस वक्त मैं मौजूद हूँ मैं एबटाबाद मैन बाज़ार में ग्रेस शूज़ में, और ग्रेस शूज़ के जो ऑनर हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से बात करेंगे। सर ये कोरोना वायरस जो है वो दोबारा से फैल रहा है, SOPs के ऊपर अमल दरामद न होने के बराबर है। आप देख लीजिए ना, ट्रेड के जो मेंबर्स हैं उन्होंने तो मास्क पहने हुए हैं, सैनिटाइजर्स के हवाले से भी काफ़ी सारी कमी बेशी पाई जा रही है, लेकिन अब पब्लिक को देखें, पब्लिक ने तो मास्क पहने हुए नहीं हुए और एहतियाती तदाबीर को अख्तियार नहीं किया हुआ। और सेकेंडली जो हमारे गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन थे, इदारे थे, उन्होंने जो टंकियाँ रखी थी, जो हिफाजती इक़दाम किए थे, वो टंकियाँ भी उन्होंने हटा दी हैं और कोरोना तेज़ी से फैल रहा है। आप इस पर क्या मैसेज देंगे? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अहमद शहजाद है, जनरल सेक्रेटरी मैन बाज़ार। मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ आवाम से कि आप अपनी जान की हिफाजत करें, अपने बच्चों की हिफाजत करें
اور لازمی اپنے گھر یہ بیماری نہ لے کے جائیں اور کوشش کیا کریں کہ یہ ماسک پہنیں اور سینیٹائز کریں. اور میرے بازار کے اپنے بازار کی حد تک میں نے یہ کیا ہوا ہے. دکانداروں کو میں نے سب کو یہ بولا ہوا کہ آپ اپنا ماسک کسٹمر کو پرووائڈ کریں اور کسٹمر کو اس کی جو ہے سینیٹائز کریں. اور میں نے اپنے بازار میں سب کو یہ کیا ہوا اور ہمارے کسٹمر کو بھی ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ ماسک پرووائڈ کرتے ہیں اور 120 کے اوپر عمل درآمد کرانا چاہتے ہیں. ہم بھی کراتے ہیں اور انتظامیہ سے بھی ہماری اپیل ہے کہ یہاں کے خود بھی 120 کا خیال کریں. جو بھائی نے کہا بھی پانی کی ٹینکیوں وہ بھی سب ختم ہو گیا, سب انہوں نے ختم کر دیا. سینیٹائز کا کوئی بھی سسٹم کا ہم دکاندار اپنی مدد ہم خود کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ہماری ریکوائرمنٹ ہے کہ گورنمنٹ سے کہ پہلے جیسے 120 کا خیال کیا جا رہا تھا ابھی بھی 120 کا خیال کریں. اور دکاندار میں اپنی ڈیٹ کی طرف سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ خود تعاون کیا جائے گا. بہت شکریہ. ناظرین یہ بتا رہے تھے کہ جو تاجر ہیں وہ ہر طرح کے تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن 120 کے اوپر عمل درآمد جس سے گورنمنٹ کروا سکتی ہے یا ہماری وفاقی یا صوبائی گورنمنٹ جو ہے ہر صورت میں یہ 120 کے اوپر عمل درآمد گورنمنٹ کروا سکتی ہے. سینیٹائز نہیں کیا جا رہا, وہ جو اسپرے کیے جا رہے تھے وہ نہیں کیے جا رہے, اور کرونا وائرس اسپیڈ سے پھیل رہا ہے. ہمارے آپ کے بعد ایوب میڈیکل کمپلیکس میں ایک ڈاکٹر جو ہے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے, نرسوں کی ہو چکی ہے, اور بے شمار لوگ اس کے جو ہے وہ ان میں کرونا وائرس کے جو علامات ہیں وہ پائی جا رہی ہیں, بچوں میں اسٹوڈنٹس میں پائی جا رہی ہیں. اس کے باوجود بھی ایبٹ آباد کے اندر پرائیویٹ اسکول جو ہے انہوں نے اب بچوں کو یونیفارم کے بجائے بغیر یونیفارم میں اسکول میں بلوانا شروع کر دیا ہے. یہ سراسر ظلم ہے. اگر اللہ نہ کرے کسی کے بچے کو کسی کو کرونا وائرس ہو گیا تو وہ اپنے بچے کو ایک علیحدہ کمرے میں کیسے بند کرے گا؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے. اس بات سے اگر آپ کو غصہ آتا ہے تو بے شک ہے, مجھے یہ بتائیے کہ جب کسی کے بچے کو ہم ایک علیحدہ کمرے میں بند کر دیں گے وہ کس طریقے سے وہ بچہ جو ہے وہ سروائیو کر پائے گا اور اس کے پیرنٹس کیسے سروائیو کر پائیں گے؟ اس حوالے سے عمل درآمد کروانا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا کام ہے. ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ان کے اوپر نظر رکھے کون سے اسکولز کھلے ہیں. 26 تاریخ کو پورے پاکستان کے اندر اسکول بند کیے گئے ہیں, لیکن ایبٹ آباد میں اسکول مختلف جگہوں سے رپورٹس آ رہی ہیں کہ وہاں پہ اسکولز کھلے ہیں تو ان کو یونیفارم کے بغیر اسکولوں میں بلایا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ وہ ہمیں فیسیں دیں گے. خدا رہا آپ فیسیں لیجئے لیکن کم از کم لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ مت کھیلیے. ناظرین اس وقت موجود ہوں کہ میں ایبٹ آباد میں MCB چوک پہ, اور میرے ساتھ یہاں کبوتر اور بڑے خوبصورت ہوتے ہیں ان کے پاس موجود ہیں. ان سے اس حوالے سے سوال کریں گے سر کرونا وائرس کے حوالے سے یہاں پہ ٹنکی ایک رکھی گئی تھی, وہاں پہ ایک وہ لگایا گیا تھا جس کے اندر سے وہ فوار پڑتی تھی, سینیٹائز کیا جاتا تھا. یہ چیزیں یہاں سے ہٹا دی گئی ہیں اور جبکہ حکومتی لیول پہ بہت زیادہ یہ اس بات کو انجسٹ کیا جا رہا ہے کہ کرونا وائرس پھیلا ہے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ ہم اس حوالے سے یہ کہیں گے کہ ٹینکی بھی لگا دی جائے, صابن بھی روزانہ ادھر رکھا جائے, جس طرح پہلے سسٹم تھا اسی طرح ہو جائے. کرونا زیادہ پھیل رہا ہے. کرونا زیادہ. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ابھی ہم دیکھتے ہیں ٹریڈرز کے پاس بھی اور جنرل پبلک کو بھی دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ ماسک نہیں پہن رہے, سینیٹائز نہیں کر رہے, ہاتھوں کو دھو نہیں رہے, اور SOP کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا. اس حوالے سے آپ نے کیا؟ اس کا یہی مقصد ہے کہ جس طرح پہلے سسٹم تھا SOP کے حساب سے اس طرح پھر کرنا پڑے گا. عوام کو بھی ایسے کرنا پڑے گا. ناظرین یہ بتا رہے تھے کہ عوام کو بھی ایسے کرنا پڑے گا. السلام علیکم سر, آپ مجھے یہ بتائیے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے ادھر آ جائیے, کرونا وائرس کے حوالے سے بتائیے گا, کرونا وائرس دوبارہ سے پھیل رہا ہے, کیا حالات ہوتے یہ لینڈ شروع کی ہے یہاں پر سینیٹائزر کی ٹینکی لوگوں نے رکھی تھی وہ افسرانے والا کھول دی. دوسرا نمبر بات یہ ہے کہ آج کل تو ویسے بھی سردیوں کا سیزن ہے, اوپر سے گیس بھی نہیں. جب گیس نہیں ہوگی لوگوں کے بچے گھروں میں بیمار ہو گئے, نمونیا بہت زیادہ ہے. نہ یہ گیس دے رہے ہیں نہ یہ لوگوں کو فیسلٹی دے رہے ہیں. جب عوام کو یہ فیسلٹی دیں گے تو پھر عوام بھی اس پر عمل کرے گی. پہلے یہاں پر ٹینکیاں تھیں, لوگ سارا دن یہاں ہاتھ دھوتے تھے, بار بار ہاتھ دھوتے تھے, تو وہ اس سے بڑا فائدہ ہو رہا تھا. لیکن یہ افسران بالا نے ٹینکیاں کھول کے سیدھے اپنے گھر لے گئے, کوئی پتہ نہیں ہے ٹینکیاں کہاں کوئی اس کے حوالے سے. ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر ہونی چاہیے تاکہ عوام کو کوئی حکومت کی طرف سے فیسلٹی نظر آئے. بہت شکریہ. ناظرین یہ بتا رہے تھے کہ اس وقت یہاں پہ یہ وہ چوک ہے, میں آپ کو دکھاؤں گا. یہاں پہ یہ ہمارا مچھلی والا چوک ہے. ایبٹ آباد کے اندر اس کو MCB چوک بھی کہا جاتا ہے اور اس کو مچھلی والا چوک بھی کہا جاتا ہے. یہاں پہ ایک گیٹ لگایا گیا تھا جس گیٹ سے لوگ
सैनिटाइज होकर गुजरते थे। यहाँ पे टंकी रखी गई थी, वहाँ भी टंकी रखी गई थी, और वो टंकियाँ हर चौक से उठा दी गई हैं। सैनिटाइज लोग नहीं हो रहे। जब लोगों के अंदर से वो खौफ निकल गया है, आज हम दोबारा से कैसे हाइप क्रिएट करेंगे कि कोरोना वायरस एक दोबारा से खड़ा हो चुका है। अभी इस वक्त हालात ये हैं कि मुल्क के अंदर SOPs के ऊपर अमल दरामद नहीं है। आपको 90% लोग ऐसे नज़र आएंगे जिन्होंने मास्क नहीं पहने हुए। बाजार में आपको मेरा कैमरा ये दिखा सकता है कि यहाँ पे लोगों ने मास्क नहीं पहने हुए। जब तक SOPs के ऊपर आप अमल दरामद नहीं करेंगे, ये आपकी अपनी जान को भी खतरा है। अपनी जानों को बचाने के लिए खुदारा SOPs पे अमल कीजिए। हम अभी जाएंगे इंशाल्लाह वासा के ऑफिस में भी, और इसके अलावा मुख्तलिफ और ऑफिस जो भी हैं जिन्होंने भी टंकियाँ रखी थी उनके पास भी जाएंगे। इस हवाले से जाके उनसे सवाल करेंगे कि वो टंकियाँ किधर हैं, उन टंकियों को यहाँ पे दोबारा डिप्लॉयड किया जाए। इंशाल्लाह कल के प्रोग्राम में हम आपकी उनसे भी मुलाकात कराएंगे। कल तक के लिए नासिर अब्बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।